बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, गुज़िश्ता कई दिनों से पाकिस्तान में जो सबसे अहम ख़बर है वो ये है कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने जो बयान दिया था कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ बातचीत के हवाले से तकरीबन सब मीडिया हाउसेस और हर जगह ये बात जो है इस पर बहस हो रही है। बुनियादी सवाल ये है कि इससे पहले वज़ीर ख़ारिजा ने ये बयान दिया था उनके साथ मुज़ाकरात के हवाले से, और फिर सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब ने भी एक इंटरव्यू में ये कहा था कि पाकिस्तान के जो मुखालिफ दहशतगर्द धड़े हैं उनके साथ बातचीत हो सकती है अगर वो रिकनसाइल कर सके। अभी बुनियादी सवाल ये है कि TTP है क्या, ये तहरीक तालिबान पाकिस्तान क्या है, नंबर वन। दूसरा ये है कि बातचीत का आगाज़ किस मौजू पे हो रही है, एजेंडा क्या है, कौन से शराइत होंगे और आगे उनका लाए अमल, ये सारी बातें तो हैं। लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तानी पॉलिटिकल और जो सिक्योरिटी लीडरशिप है, डेफिनेटली जब हाईएस्ट लेवल पे सिक्योरिटी पॉलिटिकल लीडरशिप की तरफ से बयान आया है तो इसमें सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट का जो है वो कंसेंट डेफिनेटली शामिल होगा। लेकिन सवाल ये है कि बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। द रीज़न इज़ ऐसा ना हो कि जो ज़ख्म TTP वालों ने पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट मतलब हर मकतब फ़िक्र, खा वो फ़ौजी है, खा वो सियासतदान है, खा वो जर्नलिस्ट है, खा वो मजहबी रहनुमा है, खा वो आम लोग है, कोई भी नहीं छोड़ा है जिन पे वो ज़ख्मे उन्हें जितने शदीद ज़ख्में लगाई। ऐसा ना हो कि हम उन ज़ख्मों को ताज़ा करें और आगे जो है नुकसान दोबारा पाकिस्तानी अवाम को होगा। क्योंकि TTP के ख़िलाफ़ जब फ़ौज या सिक्योरिटी इदारों ने ऑपरेशन शुरू किया तो हम सबको पता है कि कितना मुश्किल था उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन करना। पहला तो ये था कि हमारे पास या सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों के पास एक क्लियर कट बयानिया नहीं था, और जो हमारे सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो जाते तो TTP या इनके जो मजहबी तबके के जो एक्सट्रीमिस्ट थे वो उनको ये कहीं ने कहा था कि इनके जनाजे ना पढ़वाए जाए, किसी ने कहा कि ये ऐसे माहौल में मतलब है कि ये मुसलमानों के ख़िलाफ़ लड़ते हुए जो है ना मारे गए हैं। तो ये बहुत सी चीज़ें थी, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान के सिक्योरिटी के जो अहलकार थे, खा वो ऑफिसर्स थे, खा वो जवान थे, बड़ी जवान मर्दी, इन बातों का बिल्कुल उसको उसमें लाए बगैर बड़ी जवान मर्दी के साथ उनका मुकाबला किया। और तकरीबन पूरा कबायली इलाका सवात यानी मलकन डिवीज़न जो कि इन दहशतगर्दों के हाथ में चले गए थे, ये तकरीबन 50 से लेकर मेरे ख्याल में 70,000 तक स्क्वायर किलोमीटर इलाका बनता है। बहुत मुश्किल था गली गली में जाना, घर घर जाना और इनको फाइंड आउट करना। और इस लड़ाई में मेरे ख्याल में हमने जितने शुहदा का जो नजराना पेश किया है पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लोगों ने, और आम जिस तरह मैं कहता हूँ आम लोग जितने मुसीबत में, और इस तरह सियासतदानों पे जो हमले हुए, मजहबी रहनुमा जिनको टारगेट किया गया, उसके बावजूद उनके खिलाफ ऑपरेशन हुआ और जवान मर्दी से उनका मुकाबला करके दुनिया की तारीख में मेरे ख्याल में पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि इतनी बड़ी दहशतगर्द जिनके पास इतना बड़ा इलाका हो उनको क्लियर किया गया हो और उनको वापस रिट्रीव किया गया हो, उनका खात्मा, उनके कमांड एंड कंट्रोल स्ट्रक्चर का खात्मा किया गया हो। दूसरी बात जो मैं ज़ख्मों की बात कर रहा था, तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में पेशावर में जब एक स्कूल में हमला किया गया दहशतगर्दों ने और वहाँ पे बेगुनाह बच्चों को जिस बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया, मेरे ख्याल में जब भी हम TTP की बात करते हैं, जब भी इन दहशतगर्दों के साथ बात की बात करते हैं, उनको रिकनसाइल की बात करते हैं, तो हर एक माँ जो है, जो सैकड़ों तलबा जो बच्चे थे, मेरे ख्याल में उन सैकड़ों माओं और उनके जो वालिदैन है उन पर क्या गुजरेगी, ये हमारी सियासी क़यादत और जो अस्करी क़यादत है उनको सोचना होगा। साथ साथ जो हमने हज़ारों की तादाद में यंग ऑफिसर्स जिनकी उम्र मुश्किल जो है ना 20 साल से 25 साल तक थी, लेफ्टिनेंट के होते तक या कैप्टन, मेजर, कर्नल, लेफ्टिनेंट कर्नल वगैरह, बल्कि जनरल तक, इसी तरह हज़ारों की तादाद में पुलिस ऑफिसर्स, पुलिस सिपाहियों को जो कुर्बानियाँ हमने दी, जो शहादतें हमने एक्सेप्ट की, इसी तरह जो हज़ारों की तादाद में मैं समझता हूँ कि सिपाही, यंग नौजवान जिनकी उम्र 18 साल से लेकर 20, 22, 23 साल तक थी, उनको कुर्बान किया गया। तो ये जितनी माएँ इस वक्त, हज़ारों माएँ, हज़ारों वालिदैन, वो डेफिनेटली ये बात कहेंगे कि उनके साथ किन शराइत पे बातचीत हो रही है।
دوسری اہم تو میں جو کہہ رہا ہوں نا کہ ان زخموں کو تازہ کرنے سے پہلے ہمیں ان باتوں پہ سوچنا ہوگا. ساتھ ساتھ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو بیانیہ مطلب کہ ان آپریشن سے پہلے بیانیہ جو تھا وہ ان دہشت گردوں یا ان مذہبی ایکسٹریمسٹ کے ہاتھ میں تھا. وہ بیانیہ بڑی مشکل سے جو ہے اس کو جو ان کے ہاتھ سے جب نیشنل ایکشن پلان آیا تو وہ بیانیہ ان کے ہاتھ سے لے کر جو پشاور پبلک اسکول پہ جو اٹیک ہوا تھا اس کے بعد وہ بیانیہ ان کے ہاتھ سے بڑی مشکل سے وہ اینٹی ملیٹنٹ بیانیہ پورے قوم میں آیا اور ان کے خلاف جو کاروائیاں ہوئی اور جو کامیابیاں ہوئی تو ایسا نہ ہو کہ وہ اس کو دوبارہ ہم لوز کریں. ایسا نہ ہو کہ پھر ہمارے پاس وہ بیانیہ بھی نہیں ہوگا اگر ہم کہتے کہ یہ تو بہت اچھے لوگ ہیں اور یہاں کے ریاست کے تابع دار بن رہے. تو ان چیزوں کو ہم نے دیکھنا ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ ان کے ساتھ اس موقع پہ بات کیوں. افغانستان میں طالبان کی حکومت ہے اور طالبان نے کلیئر کٹ کہا ہے کہ افغانستان کی سرزمین کسی کے اس خلاف استعمال نہیں ہوگی. ٹی ٹی پی کے بارے میں جو بیانیہ تھا وہ یہ تھا کہ یہ این ڈی ایس جو نیشنل ڈائریکٹریٹ آف سیکیورٹی ہے افغانستان کی جو سابقہ حکومت کی جو انٹیلیجنس ایجنسی تھی وہ ہندوستان اور سی آئی اے جو ہے وہ سپورٹ کر رہے تھے پاکستان کے خلاف. ابھی افغانستان میں وہ پوزیشن نہیں ہے اور طالبان نے اعلان بھی کیا ہے کہ وہ کسی کو بھی افغانستان کی سرزمین اور اسپیشلی پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے. جب ان پہ وہاں کی سرزمین تنگ ہو رہی ہے اور طالبان کی طرف سے اگر یہ مشورہ دیا جا رہا ہے کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ وہ ریکنسائل کرے تو میں ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ کہ طالبان اگر سیریس ہے سنسیئر ہے کہ ٹی ٹی پی کو افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ ٹی ٹی پی کی قیادت ابھی تک افغان طالبان کا جو امیر ہے امیر المومنین ہے ان کو اپنا امیر المومنین مانتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اس سلسلے میں تھوڑا سا ڈپلومیٹک ایفرٹس بھی کرنی چاہیے. طالبان کو اپروچ کرنا چاہیے کہ ان کے امیر المومنین جو اس وقت ہیبت اللہ صاحب ہے ان کی طرف سے بھی ایک بیان آنا چاہیے کہ جو لوگ پاکستان میں یہ جو مجھے امیر مانتے ہیں اور وہ پاکستان میں اس قسم کی کارروائیاں کرتے ہیں تو ان کو غیر اسلامی غیر انسانی وہ کنسیڈر کر دے. وہ یہ کیوں نہیں کر سکتے؟ افغان طالبان کا اس میں کیا رول ہے؟ کیا وہ فیسیلیٹیٹر کا رول ادا کرتے ہیں؟ تو کس لیول کے فیسیلیٹیٹر؟ کیا وہ پریشر ڈالیں گے اس پہ یا جس طرح وہاں پہ افغانستان میں تو صورتحال کچھ اور تھی وہاں پہ تو وہ فورنرز کے خلاف لڑ رہے تھے. تو یہ باتیں جو ہے نا کلیئر ہونی چاہیے کہ وہ کس قسم کا کردار ادا کر رہے ہیں. آیا وہ سنسیئرلی پاکستان کو سپورٹ کر رہے ہیں یا نہیں. اور آخر میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ موجودہ جو سیاسی سیٹ اپ ہے ان کو چاہیے کہ جس طرح ان کے خلاف بیانیہ ترتیب دینے میں نیشنل ایکشن پلان ساری سیاسی جماعتوں مذہبی اور سیاسی نیشنلسٹ اور جو پاکستانی لیول کے قومی سیاسی جماعتیں تھیں سب مل کے عسکری قیادت سارے ادارے مل کے ایک مشترکہ نیشنل ایکشن پلان بنایا تھا. تو اب بھی اگر بات چیت کرنی ہے تو اس کے لیے ایک پبلکلی ایکسیپٹڈ جو ہے ایک پلان ہونا چاہیے جن کو ساری سیاسی جماعتوں سارے اداروں اور پورے عوام کا جو ہے اس پہ اعتماد ہو اور ان کی سپورٹ ہو. تب جا کے جو ہے ہم اس کو کر سکتے ہیں مطلب اس کو کامیاب بنا سکتے ہیں. ایسا نہ ہو آخر میں ایک بار پھر ریپیٹ کروں گا ایسا نہ ہو کہ ہم وہ زخمیں جو ہے جو والدین کو لگی ہے ان کو دوبارہ تازہ کریں ان دہشت گردوں کو. اور آخر میں کیا یہ اپنے رویے چھوڑ دیں گے؟ کیا ہم نے جو نیا نام لیا ہے آئی ایس کے پی وغیرہ کا کیا ان سے یہ واپس ہو جائیں گے یہ ریکنسائل کریں گے یا نہیں؟ ان ساری باتوں کو سامنے رکھ کے میرے خیال میں سیاسی قیادت کو فیصلہ کرنا ہوگا.